अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आप लोगों के सामने हिजाब कंट्रोवर्सी जो कि कर्नाटका में चल रही है इंडिया में, उसके बारे में एक छोटा-सा वीडियो बना रही हूँ और बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट्स रखना चाह रही हूँ। हम सब जानते हैं कि कर्नाटका में हिजाब को लेके बहुत इश्यूज़ चल रहे हैं। मुस्लिम लड़कियाँ जो जा रही थी कॉलेज हिजाब पहन के, उनकी एंट्री डिनाई कर दी गई और फिर कई सारे कॉलेजेस ने मुस्लिम फीमेल स्टूडेंट्स को आना अलाउ नहीं किया जस्ट बिकॉज़ दे वर वेयरिंग हिजाब। और जो हिंदुत्व माइंडसेट के लड़के और लड़कियां भी थी उसमें, ये इसके प्रोटेस्ट में सैफ्रॉन शॉल्स पहनकर आए और एक हंगामा हुआ और इसके नतीजे में ये हुआ कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन कुछ टाइम के लिए बंद कर दिए गए। हम सब जानते हैं कि जो सैफ्रॉन शॉल पहनकर आए थे लड़के और लड़कियां, वो एसेंशियल पार्ट नहीं है हिंदुइज्म का। हिजाब जो लड़कियां पहनती हैं वो एसेंशियल पार्ट है इस्लाम का। हम अभी उसे डिस्कस करेंगे। अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल हुई जिसमें माशाल्लाह मुस्कान खान जो हैं, हमने उनको देखा कि वो स्कूटी से आई, उन्होंने अपनी स्कूटी पार्किंग में खड़ी की और वो पूरा जलबाब पहने हुई थी, हिजाब पहने हुई थी और जब वो जा रही थी तो पूरा मॉब, हिंदुत्व लड़कों का पूरा मॉब उनके पीछे था, सैफ्रॉन शॉल पहने हुए और वो चिल्ला रहे थे, दे वर स्क्रीमिंग जय श्री राम। और वो लिटरली इतना हॉरिफाइंग था कि वीडियो देख के ही गूज़बम्प्स हो रहे थे। सोचिए मुस्कान खान ने उसे कन्फ्रंट किया अल्हम्दुलिल्लाह और वो जो भी उनका डर था, उसको उन्होंने अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का नाम लेके अल्लाहू अकबर का नारा लगाया। मैं मुस्कान खान का एक इंटरव्यू देख रही थी तो उसमें उन्होंने बोला कि मैं डर गई थी और ज़ाहिर है कोई भी डर जाएगा और ये बहुत ऑनेस्ट उन्होंने ये बात कही कि मैं डर गई थी और जब मैं डरती हूँ तो मैं अल्लाह का नाम लेती हूँ, इसलिए मैंने अल्लाहू अकबर का नारा लगाया। तो उन्होंने अल्लाहू अकबर का नारा लगाया और ये वीडियो बहुत वायरल हुई उनके करेज के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इसको लेके फिर और हंगामे हुए और कई तरीके की चीज़ें हमारे सामने आई। तो अभी हम डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या हुआ। जैसे मुस्लिम्स में से कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने बहुत एप्रिशिएट किया कि ये बहुत करेजियस एक्ट था और एक तबका ऐसा भी था मुसलमानों का जिन्होंने बोला कि इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ चॉइस, जिसको जो पहनना है पहने। मॉडेस्टी इज़ ऑल इन आईज़ और हया तो आँखों में है, दिल में है। आप पहनो तो ठीक है, नहीं पहनो तो नहीं ठीक है। तब भी ठीक है। और अगर आजकल का माहौल ऐसा हो रहा है तो इंस्टीट्यूशंस में ना ही पहनो, ना ही करो इतने हंगामे। और उन्होंने कहा कि ये मैटर ऑफ चॉइस है और वुमेन एम्पावरमेंट इसी में ही है कि इसको ना पहनो। ऐसे लोगों को मैं एड्रेस करना चाहूँगी और मैं उनको बताना चाहूँगी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में सूरह अहज़ाब में आयत नंबर 59 में ये बात कहते हैं, जिसका मफ़हूम ये है कि ए नबी आप कह दीजिए ईमान वाली औरतों से कि जब वो अपने ऊपर वो जल्बाब पहन लिया करें। तो आप देखेंगे कुरान में जो वर्ड है वो जलाबीब है, ठीक है? जलाबीब। जलाबीब जो होता है वो जल्बाब का प्लूरल है। जल्बाब जो होता है वो पूरी कवरिंग है, फ्रॉम हेड टू टो। अब कुछ लोग हेड के लिए अलग से हिजाब कर लेते हैं। इसे लूज़ली आप ट्रांसलेट कर सकते हैं आजकल के लैंग्वेज में एज़ अ बुर्का भी, जो कि लोग बुर्का पहनते हैं। अब जो लोग ये कहते हैं कि कुरान में कहीं भी वर्ड बुर्का इस्तेमाल नहीं किया गया है, जो मुस्लिम्स ये कहते हैं कि बताओ कहाँ है बुर्का? कुरान में कहीं पे पर्दा है ही नहीं कुरान में। उनसे मैं कहना चाहूँगी कुरान में जल्बाब वर्ड यूज़ किया गया है। आप सूरह अहज़ाब आयत नंबर 59 खोल के देख लीजिए और जल्बाब का मतलब यही होता है, जो मैंने अभी आपको समझाया है। और अगर आप यही आर्गुमेंट लेकर आना चाहते हैं कि कहाँ है कुरान में बुर्का वर्ड यूज़ नहीं हुआ, तो फिर आप ये क्यों नहीं समझते कि कुरान में तो नमाज़ वर्ड भी यूज़ नहीं हुआ है? कुरान में सलाह वर्ड यूज़ हुआ है, क्योंकि कुरान अरबिक में आया है, आपकी लैंग्वेजेज़ में नहीं आया है। इसलिए जो लैंग्वेज कुरान में यूज़ करी गई है, उससे पढ़िए, उसे समझिए। तो कुरान में जो वर्ड है वो जल्बाब है, जलाबीब है, जो कि जल्बाब की प्लूरल है, ठीक है? तो ये फ़र्ज़ है हमारे लिए, इट्स एन ऑब्लिगेशन, ये कोई चॉइस नहीं है। जो लोग कहते रहते हैं इट्स अ मैटर ऑफ चॉइस, इट्स नॉट अ चॉइस। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्लियरली मेंशन किया है। बेशक हया आँखों में भी होनी चाहिए और दिल में भी होनी चाहिए, वो तो होनी ही चाहिए। आप लेकिन हया आपके आपके पूरे अटायर में भी होनी चाहिए, जो ख़ास तौर से अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसको प्रिस्क्राइब कर दिया है इन अ पर्टिकुलर वे। अब कुछ लिबरल्स के रिएक्शंस आए, उन्होंने भी यही बोला कि इट्स अ मैटर ऑफ चॉइस एंड लेट लेट वुमेन डिसाइड इफ शी वांट्स टू वेयर इट और नॉट टू वेयर इट। उन्होंने भी इसको पूरा मैटर ऑफ चॉइस बना दिया। मुसलमानों की तरफ से कुछ हमें रिएक्शंस ऐसे मिले, माई हिजाब माई चॉइस। ऐसे ही लिबरल्स की तरफ से मिले कि इफ शी वांट्स टू वेयर इट लेट हर वेयर इट, इट्स अ मैटर ऑफ चॉइस।
تو میں یہاں پہ یہ بات کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ اٹس ناٹ اے میٹر آف چوائس. آپ کی چوائس یہیں تک ہے کہ آپ اللہ کو سبمٹ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. آپ اللہ کے سامنے اپنی اطاعت کر رہے ہیں کہ نہیں اللہ کے کمانڈس کی یا نہیں. اتنی چوائس ہے. لیکن اللہ کے فرض کیے گئے احکام کو یہ کہنا کہ اٹس اے میٹر آف چوائس یہ غلط ہے. جو چیز obligation ہے وہ obligation ہے. جو چیز فرض ہے وہ فرض ہے. You cannot say it as a matter of choice. Yes, it depends upon you. It's your choice whether you are submitting to Allah's will or not. But it's not a matter of choice that you label an obligation as a matter of choice. یہ صحیح نہیں ہے. یہ بات ہمیں سمجھنا پڑے گا اور یہ ایک بہت کلیئر ڈفرینس ہے. اس کو ہمیں سمجھنا پڑے گا. اور ایک بات اور میں یہاں پہ کہنا چاہوں گی کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اٹس آل اباؤٹ فریڈم، ان کو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اسلام جو ہے وہ بہت زیادہ ریشنل تھنکنگ پہ ٹارگٹ کرتا ہے. ہم دیکھتے ہیں قرآن میں جگہ جگہ ہمیں کہا جاتا ہے، ہمیں پرووک کیا جاتا ہے کیا تم نہیں دیکھتے زمین اور آسمان کی پیدائش میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں، جو تفکر کرتے ہیں. قرآن میں جو وکیب یوز کی گئی ہے، ٹرمنالوجی یوز کی گئی ہے، وہ کی گئی ہے اولی الالباب، پیپل آف انڈرسٹینڈنگ. لعلکم تعقلون، کیا تم نہیں عقل رکھتے، کیا تم نہیں سوچتے، کیا تم نہیں پونڈر کرتے. تو قرآن چاہتا ہے کہ ہم ریشنلی بلیو کریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ. اور جب ہم ریشنلی بلیو کریں اور ہمارا دل اور دماغ گواہی دے دے کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تو ہم سبمٹ کریں اللہ کی کمانڈس کو with clear heart, pure heart, with this notion سمینا ویتانا we hear we obey. یہ نہیں کہ ہم اللہ پہ ہمیں یقین ہے لیکن ہم اس کے کمانڈس پہ سبمٹ نہیں کر رہے ہیں. ایسے نہیں. جب ہم نے ریشنلی بلیو کر لیا تو پھر ہمیں سبمٹ کرنا ہے. سمینا ویتانا وی ہیئر وی اوبے. اس میں پھر اپنی دماغ نہیں لڑانی. اگر کوئی چیز obligation ہے تو ہے. اس کی مثال میں کچھ اس طریقے سے دینا چاہوں گی کہ اگر ہم کوئی اسکول ریسرچ کر رہے ہیں کہ کون سا اسکول ہمارے لیے بیسٹ ہے اور کون سا ہمارے لیے صحیح ہے، اور ہم نے وہ اسکول ریسرچ کر کے ہم نے اس میں ایڈمیشن لے لیا، تو جب ہم نے ایڈمیشن لے لیا تو اس کے جو رولز ہیں، لاز ہیں، وہ ہم فالو کرتے ہیں. ایسا تو نہیں ہے نا کہ ہم یہ کہیں گے کہ نہیں انگلش کے پیریڈ میں ہم میتھس پڑھیں گے اور سائنس کے پیریڈ میں ہم کچھ اور پڑھیں گے. تو ہماری چوائس اتنی ہے کہ ہم ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے اللہ کمانڈ کو. یہ ہماری ول نہیں ہے، فری ول نہیں ہے کہ ہم اللہ کے بتائے ہوئے obligation کو کہہ دیں کہ اٹس اے میٹر آف چوائس. نو پلیز لیٹس ہیو اے کلیئر ڈفرنس بٹوین دیز ٹو. دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسے سیکولر انسٹیٹیوشن کو سیکولرائز کر دیتے ہیں اور سب کچھ بین کر دیتے ہیں، حجاب بھی، سیفران شال بھی، تو لیٹ می ٹیل دیم saffron shawl is not an essential part of Hinduism. We all know that. اور جو حجاب جلباب ہے یہ ایک اسینشیل پارٹ، یہ فرض پارٹ ہے. ایک طرف آپ ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہو، دوسری طرف ویمن امپاورمنٹ آپ کے لیے یہ ہے کہ عورت جو ہے وہ اگر ایجوکیشن لینے آ رہی ہے تو آپ اس کو اوپر اسکریم کر رہے ہیں، اس کے حجاب کو دیکھ کے، اس کے جلباب کو دیکھ کے آپ کو غصہ آ رہا ہے اینڈ یو آر ناٹ لیٹنگ ہر گیٹنگ ایجوکیٹڈ. تو یہ کس طریقے کی ویمن امپاورمنٹ ہے؟ یہ کس طریقے کی آپ بات کرتے ہو پھر ریفارم کی؟ اور اگر آپ سیکولرائزیشن آف انسٹیٹیوشنس کی بات کر رہے ہو تو میرا سوال آپ لوگوں سے یہ ہے کہ کیا آپ تلک جو فیمیل لیڈیز، ہندو فیمیل لیڈیز میرڈ منگل سوتر پہنے ہوتی ہیں، وہ جو سکھ سردار ٹربن باندھتے ہیں، وہ جو کرسچنس کراس پہنے ہوتے ہیں، کیا آپ یہ ساری چیزیں بیان کر دو گے یا اٹس آل اباؤٹ حجاب اینڈ جلباب اونلی؟ ایکچولی یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ جیسے میں نے کچھ ایک دو ٹویٹس پڑھی، اس میں کچھ لوگوں نے بولا کہ اٹ واز اے پیٹریارکل اینڈ میسوجنسٹ ریئیکشن کہ ایک لڑکی کے پیچھے اتنے سارے لڑکے، اٹس پیٹریارکل. لیٹ می ٹیل دم اٹس ناٹ اونلی اے ریمارک آف پور اپ برنگنگ، اٹس ایکچولی اے سسٹمیٹک hatred which has been instilled and engineered. یہ پوری ایک سسٹمیٹک ہیٹریڈ ہے جو کہ بھری گئی ہے صبح شام مین اسٹریم میڈیا سے. صبح شام ایک مسلمان کو آپ کو پوٹینشیل تھریٹ دکھا کے پیش کیا گیا ہے، اور اب اتنا ہیٹریڈ بڑھ گیا ہے کہ آپ کو کوئی بھی مسلمان اگر وہ ویزبلی مسلم لگ رہا ہے تو یو آر ناٹ ایبل ٹو ٹالریٹ اٹ. اتنا انٹالرنس آپ نے بڑھا دیا. جو صحیح مدعے ہیں ان مدعوں پہ بات نہیں ہوتی، ڈیولپمنٹ پہ بات نہیں ہوتی، جی ڈی پی پہ بات نہیں ہوتی، ان سب جابس پہ، امپلائمنٹ پہ بات نہیں ہوتی. بات کس پہ ہو رہی ہوتی ہے کہ
हिजाब बैन किया जाए। हिजाब ने आपका क्या बिगाड़ा है? मतलब आई रियली डोंट अंडरस्टैंड कि ये सब जो नैरेटिव्स हैं वो आपको किस डायरेक्शन में लेके जा रहे हैं। लेकिन हम सब समझ रहे हैं कि इट्स अ सिस्टमेटिक बेस्ड hatred, and to remark it, to confine it, and to reduce it only to the patriarchal and misogynistic views, it's really an injustice to all of us, because it's not only patriarchy. In fact, patriarchy क्या आपने देखा, मैंने इसीलिए हाईलाइट किया था कि नॉन मुस्लिम हिंदू लड़कियां भी थी जो सैफरन शॉल्स पहने हुई थी। तो इट वॉज नॉट ओनली अबाउट मेल्स, इवन लड़कियां थी जो इसके अगेंस्ट नहीं थी कि दे शुड नॉट बी वेयरिंग हिजाब। नॉन मुस्लिम लड़कियां हिंदुत्व माइंडसेट वाली। तो ये पूरा सिस्टमेटिक इंजीनियर्ड किया गया ये हेट्रेड, जो कि अब हम देख रहे हैं कि हर फॉर्म में बाहर आ रहा है। दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगी कि जो लोग हिजाब और घूंघट को कंपेयर करते हैं, दे शुड नॉट डू दैट, बिकॉज घूंघट कैन बी इम्पोज्ड एंड इट माइट बी इम्पोज्ड बिकॉज ऑफ द फैमिली प्रेशर्स। लेकिन हिजाब जल्बाब, इट्स नॉट इम्पोज्ड बाय एनी ही शी और इट इज इम्पोज्ड, इट इज अ कंपल्शन, not by any he, she or it, but it is an obligation by Allah subhanahu wa ta'ala, Allah al-Azim, अल्लाह की तरफ से ये फ़र्ज़ है। हाँ, कुछ केसेस में ऐसा हो सकता है कि कुछ लड़कियां प्रोटेस्ट करें, आपको मिल जाएं मुस्लिम लड़कियां जो कि हिजाब नहीं पहनती हैं और वो कहती हैं कि हिजाब जो है वो मतलब ज़रूरी नहीं है, और उनको लगता है कि मतलब उनकी फैमिली ने उन्हें कभी कंपेल किया है और उन्होंने फिर एक टाइम पे आके उसे उतार दिया। एंड यू कैन सी दीज टाइप ऑफ प्रोटेस्ट इवन हैपनिंग अराउंड, इवन ईरान में भी शायद ऐसा कुछ हुआ था कि जहाँ पे औरतें सड़क पे आ गई थी और उन्होंने कहा था कि हमें कंपेल किया जाता है, हम नहीं पहनेंगे। तो ऐसे आपको एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे, बट यू कैन नॉट जनरलाइज इट, बिकॉज ये वो तबका होता है ज़्यादातर जहाँ पे बिफोर इंट्रोड्यूसिंग अल्लाह सुब्हानहू व तआला, बिफोर इंट्रोड्यूसिंग गॉड, जो फैमिलीज होती हैं या जो टीचर्स होते हैं या जो उनके फ्रेंड्स होते हैं वो इंट्रोड्यूस कर देते हैं गॉड्स लॉ, अल्लाह के लॉ डूज एंड डोंट पहले वो इंट्रोड्यूस कर देते हैं बिफोर इंट्रोड्यूसिंग अल्लाह सुब्हानहू व तआला, बिफोर कन्विंसिंग देम ऑन द रैशनल बिलीफ। उनको बस ये कह दिया जाता है ये करना है ये नहीं करना है, तो उनको कभी समझ में नहीं आता, उनको लगता है कि उनके ऊपर चीज़ें थोपी गई हैं। तो ये अपील, ये इशू है हमारी कम्युनिटी में। मैं इसे कहना चाहूँगी कि आप अपने बच्चों से खुलकर बात करें, रैशनल बिलीफ पे बात करें। डोंट बी अ मुस्लिम जस्ट बिकॉज यू आर बॉर्न इन टू इट, बी अ मुस्लिम बिकॉज योर हार्ट एंड माइंड हैज टेस्टिफाइड टू इट। और यही कुरान हमसे अपील करता है कि तुम तदब्बुर करो, तुम तफक्कुर करो, फिक्र करो, पॉन्डर करो और रिफ्लेक्ट करो। दिस इज व्हाट ऑल वी आर सपोज टू डू। तो मैं फिर इसी बात पे कहना चाहूँगी कि जो लोग ये कहते हैं कि हम पे थोपा गया है, ये वो लोग होते हैं जिन्होंने कभी रिसर्च नहीं की होती है, या फिर जिनके घर वालों ने उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला को इंट्रोड्यूस कराने से पहले कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कौन है, हमारा ज़िंदगी में आने का पर्पस क्या है, रैशनल बिलीफ पे उनसे बात करने से पहले उनको डूज एंड डोंट्स उनके ऊपर लगा दिए होते हैं। तो उनको लगता है कि उनके ऊपर ये जुल्म हो रहा है, लेकिन ये तबका बहुत ज़्यादा नहीं है, ये कम है। जितना मैं जानती हूँ अपने बारे में और अपने फ्रेंड्स के बारे में, तो मुझे ऐसा लगता है, और उनके फ्रेंड्स के बारे में मुझे ऐसा लगता है कि हम इस चीज़ से ऑप्रेस होते हैं कि हम हिजाब करना चाहते हैं, हम जिल्बाब करना चाहते हैं, लेकिन हमारे ऊपर ये थोपा जाता है कि नो, यू आर ऑप्रेस्ड, यू शुड बी लिबरेटेड, यू शुड बी एम्पावर्ड बाय वेयरिंग इट ऑफ। उतार कर ही तुम एम्पावर्ड होंगे, उतार कर ही तुम जो हो वो कामयाब होंगे। एम्पावर्ड की डेफिनेशन हमें ये दी जाती है। आपको पता है जॉन स्टुअर्ट मिल, वन ऑफ द फादर ऑफ मॉडर्न लिबरलिज्म, ही हिमसेल्फ सेड कि जो सोसाइटल प्रेशर होता है वो इतना ज़्यादा डेंजरस होता है कि इवन इट्स मोर डेंजरस दैन द लॉज। और अगर आप देखें तो सोसाइटल प्रेशर ऐसे ही हो गया, एक ऐसा नैरेटिव बना दिया गया है, एक ऐसा सोसाइटल प्रेशर कर दिया गया है कि जो लोग हिजाब जल्बाब में हैं एज इफ कि वो ऑप्रेस्ड हैं, वो पैट्रियार्कल उस इश्यूज के विक्टिम हैं और उनके ऊपर ये थोपा गया है, और उनको अब एम्पावर्ड वो तभी होंगे जब वो बिल्कुल इन सब चीज़ों को छोड़ देंगे। तो ये जो एक माइंडसेट बनाया गया है ये बहुत खतरनाक है, इसलिए क्योंकि ये पूरा एक पब्लिक ओपिनियन इसको लेके बन गया है। आप किसी भी हिजाब जल्बाब में लड़की को देखते हैं तो पहला थॉट आपके दिमाग में आता है कि बेचारी, एज इफ कि इसके ऊपर ये थोपा गया है, इसकी अपनी कोई चॉइस नहीं, इसका अपना कोई ब्रेन ही नहीं है कि ये सोच सकती है, डिसाइड कर सकती है। अगर वो कह भी रही है कि आई एम डूइंग इट
फॉर द सेक ऑफ अल्लाह सुब्हान ताला, नो यू आर नॉट डूइंग इट फॉर द सेक ऑफ अल्लाह सुब्हान ताला, तुम्हारे पर थोपा गया है। तो कौन थोप रहा है फिर हमारे ऊपर ये चीज़ें? सोसाइटी थोप रही है ना, जो हमें बार बार कह रही है कि वेयर इट ऑफ। एक्चुअली वी आर नॉट ऑप्रेस्ड because we are wearing it. We are oppressed by the systematic engineered hate which is asking us to wear it off. ये कैसी फ्रीडम है? फ्रीडम के नाम पे हम जानते हैं कुछ कंट्रीज जैसे कि ऑस्ट्रिया, फ्रांस, बेल्जियम, स्विट्जरलैंड, इन सब ने, इवन क्यूबेक, इन सब ने जलवाब नकाब बैन कर रखा है। वी नो अबाउट इट। लेकिन अगर देखें तो इनकी खुद की फ्रीडम इतनी ज़्यादा हिपोक्रिटिकल है। एक तो पहली बात हमें ये समझना चाहिए कि कोई भी चीज़ एब्सोल्यूट फ्रीडम कहीं पे भी एग्जिस्ट नहीं कर सकती है। जब हम फ्रीडम की बात करते हैं तो हम देखते हैं फ्रांस, जो कि फ्लैग बीरर ऑफ फ्रीडम है, वो खुद अपनी फ्रीडम में बहुत ज़्यादा हिपोक्रिटिकल है। उसी का एक मैं छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगी। उसी का एक कॉमेडियन है, एम बाला। He has been barred from France just because he drew something which according to France was an anti-Semite, anti-Jews. आप सोचिए उसके बेसिस पे उसे बार कर दिया गया फ्रॉम फ्रांस। Now what is this? Where is your freedom of speech and expression? तो इनके लिए कुछ, इनकी जो फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन होती है वो इनकी अपनी डेफिनेशंस होती हैं, उसी के ऊपर ये लोग पूरी चीज़ें कॉइन करते हैं। तो इट्स नॉट एन एब्सोल्यूट फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन की बात कहीं पे भी नहीं है। और जो फिर लिमिट सेट करते हैं, ये वही लोग लिमिट सेट करते हैं, ऑब्वियसली जो कि मेजॉरिटी में होते हैं। यही एक अफसोस की बात है कि जो मेजॉरिटी होती है वो माइनॉरिटी को फिर ऑप्रेस करती है, बिकॉज दे डिसाइड थिंग्स एज पर देयर ओन ओपिनियन। अब मुझे अफसोस होता है ये सोच के कि आप ऐसे इंसान को, एक ऐसी लड़की को, एक ऐसे ह्यूमन बीइंग को, आप एक ऐसी मोमिना को, एक ऐसे बिलीवर को आप लिबरेट करने की बात कर रहे हो, जो कि आपके ऑप्रेस्ड शैकल्स, सेट स्टैंडर्ड्स ऑफ कैपिटलिस्ट ब्यूटी में जकड़े हुए नहीं है। एक एक जो हिजाब जलवाब कर रही होती है वो आपके इन सब सेट ऑफ ब्यूटी स्टैंडर्ड से बहुत दूर होती है। दैट यू आर लवली ओनली इफ यू आर फेयर, फेयर एंड लवली। खैर, अब फेयर एंड लवली के ऊपर बहुत प्रोटेस्ट हुई तो वो ग्लो एंड लवली हो गई है। अदर देन दैट, L'Oreal, you are worth it. You know, you're objectifying women. Even to a product, you are saying that you are worth it. So, आपके जो सेट स्टैंडर्ड्स हैं, कैपिटलिस्ट सेट स्टैंडर्ड्स ऑफ ब्यूटी हैं, उस पर अगर एक औरत डिफाई, एक मुस्लिम उन सबको डिफाई कर रही है और वो मान रही है कि ब्यूटी इज नॉट डिफाइंड बाय द कैपिटलिस्ट सेट स्टैंडर्ड्स, वी डिफाई योर $1 billion of cosmetic industry which you have generated to generate big revenues, which you have installed by instilling inferiority complex inside the head of the women, that they are inferior, और अगर वो ये प्रोडक्ट यूज करेंगी तो वो इस स्टैंडर्ड पे पहुंचेंगी, तभी वो खूबसूरत होंगी, तभी वो लवली होंगी, तभी वो वर्थ इट होंगी। अगर एक औरत इतनी एम्पावर्ड है कि वो इन सब चीज़ों को डिफाई कर रही है, तो हु आर यू टू टेल अस दैट वी आर नॉट एम्पावर्ड? और ये समझिए आप कि इनको यही इनको ये चीज़ टारगेट और ट्रिगर कर दिया। मैं यहाँ पे फ्रेंड्स फैनॉन का कोट करना चाहूँगी कि अ वुमन हु सीज विदाउट बीइंग सीन फ्रस्ट्रेट्स द कॉलोनाइजर। मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगी, अ वुमन हु सीज without being seen frustrates the colonizer, their leftovers and the Islamophobes. क्या इरिटेशन और क्या फ्रस्ट्रेशन होता है? एक्चुअली इट्स ऑल अबाउट, एक तो इनके जो सेट स्टैंडर्ड्स ऑफ ब्यूटी हैं, इनके जो सेट स्टैंडर्ड्स ऑफ एम्पावरमेंट है वो बहुत डिफरेंट है। इनको लगता है कि एम्पावरमेंट इज ऑल अबाउट एक्सपोजिंग योरसेल्फ, एम्पावरमेंट इज ऑल अबाउट बीइंग in line with our set standards of beauty. इनके लिए empowerment ही है। जब हम इन्हें डिफाई करते हैं तो उनको समझ में नहीं आता है। अदर देन दैट, जो मेन प्रॉब्लम है वो है इस्लामोफोबिया, द हेट्रेड, द प्रेजुडाइज, द प्रीकंसीव्ड नोशंस which has been instilled back to back through mainstream media just to keep their political, selfish, capitalist wheel spinning across. इस चीज़ ने बहुत ज़्यादा हार्म किया है। और
یہ ایک گلوبل لیول پہ ہو رہا ہے. ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ میں یہاں پہ یہ اپیل کرنا چاہوں گی, 2-3 باتیں میں کہنا چاہوں گی اور میں یہ بات ختم کر رہی ہوں. ایک تو یہ, پہلی بات یہ, پلیز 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 حجاب کو پلیز چوائس مت کہیے. مائی حجاب مائی چوائس از ایکچولی دا رانگ وائس. حجاب جو ہے, جو پردہ ہے, وہ اللہ کی طرف سے obligation ہے, تو وی شوڈ ابائڈ بائی اٹ. ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ مین اسٹریم میڈیا میں آ رہی ہیں, جو مسلم خواتین, جو مسلم لیڈیز, اور وہ کہہ رہی ہیں کہ حجاب از آر کانسٹیٹیوشنل رائٹ, آر فنڈامنٹل رائٹ. آئی ول سے پلیز آپ یہ والی بات مت کریے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنلی راتوں رات بل پاس ہو جاتے ہیں اور وہ ایکٹ بن جاتے ہیں. اور ہمارے سامنے ریسنٹلی ایگزامپل ہے NRC-CAA کا. ہم نے دیکھا کیسے وہ راتوں رات کانسٹیٹیوشنلی پاسڈ ہو گئے, کیسے وہ بل سے ایکٹ بن گئے. وہ پورے ڈریکونین لاز تھے لیکن وہ پھر بھی پاس ہو گئے. ہم نے دیکھا ٹرپل طلاق بل, وہ بھی کتنے آرام سے ایکٹ بن گیا, اور ہم نے دیکھا کہ وہ بھی پاس ہو گیا. اور ہم نے دیکھا کہ یونیفارم سول کوڈ ٹائپ جو لاز ہیں وہ بھی اب پائپ لائن میں ہیں, اور وہ بھی کبھی بھی لاز بن سکتے ہیں. تو ہو سکتا ہے کل, اللہ نہ کرے, ہو سکتا ہے کل یہ لوگ حجاب بین کر دیں, تو آپ کیا بولیں گے؟ وہ مین اسٹریم میڈیا جہاں پہ آپ بیٹھ کے بول رہے ہیں کہ اٹس آر کانسٹیٹیوشنل فنڈامنٹل رائٹ, وہی مین اسٹریم میڈیا کل آپ کو بلا کے بولے گا ناؤ ٹیل می از یور لا ابو اور ریلیجن, اور پھر آپ کو اینٹی نیشنل گھوشت کر دے گا. دس از ہاؤ دے واک اپون, دس از دیئر اسٹریٹجی. یہی ایسے ہی ہوتا ہے. ہمیشہ مسلمانوں کو اس طریقے سے ٹارگٹ کیا جاتا ہے. ان سے بولا جائے گا کہ ریلیجن اوپر ہے یا لا اوپر ہے. اس لیے پلیز آپ یہ سب مت بولیے کہ اٹس آر کانسٹیٹیوشنل رائٹ اور فنڈامنٹل رائٹ اس لیے ہم کر رہے ہیں. نو, یو آر ڈوئنگ اٹ بیکاز اٹس این obligation فرام اللہ سبحانہ وبارک تعالیٰ. اٹس این essential پارٹ آف یور فیتھ. آپ اس لیے کر رہے ہیں. یو کی ناٹ لیو وداؤٹ اٹ. آپ اس لیے کر رہے ہیں. تو اس چیز میں ہم بہت کلیئر ہونے چاہیے. ہم اپنے جتنا ہم کنفیوزڈ ہوں گے اس وقت ریزسٹنس میں, اور جتنی ہم لوگ ایڈلٹریٹڈ چیزیں رکھیں گے سامنے, اتنی ہی چیزیں اور خراب ہوں گی. بہتر ہے کہ ہم لوگ جو ہیں ایک دم کلیئر ورژن رکھیں. بھلے ہی اس دنیا میں ہمیں کامیابی نہ ملے, لیکن اللہ سبحانہ وبارک تعالیٰ سب دیکھ رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے ان ایفرٹس کو ضائع نہیں ہونے دیں گے. اور اس دنیا میں کمپرومائز نہ ہی کریں تو بہتر ہے, کریے ہی مت. آئی سیڈ اٹ رانگ کہ نہ ہی کریں تو بہتر ہے. مجھے یہ کہنا چاہیے کہ کریے ہی مت اس دنیا میں کمپرومائز وین اٹ کمز ٹو دین. بیکاز میں آپ کو سسٹم میں سے ہی ایک ایگزامپل دیتی ہوں. ابھی ریسنٹ ہم نے دیکھا شاہ رخ خان کا. شاہ رخ خان اگر آج کے ٹائم میں دیکھا جائے تو وہ ہی از لائک این آئیکن آف لبرلزم. اس نے ایک ہندو سے شادی کر رکھی ہے, اس کے یہاں دیوالی اور ہولی سیلیبریٹ ہوتی ہے, اور وہ آئیڈل ورشپ کرتا ہے. اور مطلب وی نو کہ اگر کوئی مطلب بینگ اے مسلم آپ آئیڈل ورشپ نہیں کر سکتے ہو, رائٹ؟ وی نو, کیونکہ اسلام از آل اباؤٹ مونوتھیسٹک فیتھ. وہ آئیڈل ورشپ بھی کرتا ہے, سب کچھ کرتا ہے. ٹھیک ہے, الکوہل کے بھی اس نے ایڈس کیے ہیں, سب کچھ کیا ہے. بہت سارے حرام کام جو ہے ایز پر ڈیفینیشن آف اسلام جو حرام ہے اس نے وہ سب کیے ہیں. الکوہل کے ایڈس کیے ہیں اور بہت کچھ کیا ہے. ہر طریقے سے وہ لبرل ڈیفینیشن میں فٹ ہوتا ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں آج کی ڈیٹ میں اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. لتا منگیشکر اور اس کی جو کنٹروورسی ہوئی ہے پوری, کہ لتا منگیشکر کی ڈیڈ باڈی پہ اس نے اسپٹ کیا ہے, یہ پورا ایک الزام لگایا گیا ہے. تو ہم نے دیکھا کہ ایون دا آئیکن آف لبرلزم ان انڈیا, جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک طریقے سے شاہ رخ خان تو ایسا لگتا ہے جیسے دین الہی فالو کر رہا ہے. تو ایک دم لبرلزم کا آئیکن ہے وہ, اس تک کو لوگوں نے نہیں چھوڑا. اس نے کتنے کمپرومائز کیے دین میں, کتنے کمپرومائز کیے, جسٹ ٹو اپیز, جسٹ ٹو گین دا اپیزمنٹ, جسٹ ٹو گین دا پاپولیرٹی, اور مے بی جو بھی پریشرز رہے ہوں گے. لیکن کیا ہوا, اسے یہاں پہ بھی کتنا ریزسٹنس مل رہا ہے. تو میرا پوائنٹ یہی ہے کہ دین کے ساتھ کمپرومائز نہیں کریے. اس دنیا میں بھی پریشانی ہو سکتی ہے, اور اس دنیا میں نہ بھی ہو سکتا ہے اس دنیا میں آپ کو اپروول مل جائے اور کامیابی مل جائے, سو کالڈ کامیابی, لیکن اس دنیا میں آپ کو بہت پریشانی ہوگی. اور ہم سب جانتے ہیں بینگ بلیورس کہ ہماری لائف آفٹر ڈیتھ ہی مین شروع ہوتی ہے. دس از اے ٹیمپرری فیز. تو لیٹس ناٹ کمپرومائز ود آور دین اینڈ لیٹس اسٹے اسٹیڈ فاسٹ. ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کرتے رہیں, اور پلیز یہ کانسیپٹس کلیئر کریں کہ حجاب از ناٹ دا میٹر آف چوائس, اٹس این obligation بائی اللہ سبحانہ وبارک تعالیٰ. یہ کانسیپٹ پورا کلیئر کریں. فریڈم کا کانسیپٹ کلیئر کریں کہ فریڈم ہماری بس اتنی ہی ہے ایز بلیورس کہ ہم اللہ کی ول کو سبمٹ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. یہ فریڈم نہیں ہے کہ ہم
اللہ کے بتائے ہوئے obligation کو میٹر آف چوائس بتا دیں. چوائس آپ کی اتنی ہے whether you are submitting to Allah's will or not. لیکن اللہ کے طے شدہ جو obligations ہیں ان کو یہ کہنا کہ اٹس اے میٹر آف چوائس، یہ غلط ہے. دس از رانگ، کیونکہ اس سے ہماری آخرت بھی خراب ہوگی. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ جاثیہ میں آیت نمبر 23 میں کہتے ہیں کہ جس کا مفہوم یہ ہے کہ اے نبی، کہ آپ نے ان لوگوں کو دیکھا ہے جنہوں نے اپنی نفس کو اپنا رب بنا رکھا ہے، پھر اللہ نے بھی ان کے لیے گمراہی کر دی ہے اور ان کے ہدایت کے سارے راستے ان کے لیے بند کر دیا. اس آیت کا مفہوم ایسے ہے. تو ہم بھی دیکھ لیں گے کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اپنی نفس کو اپنا رب بنا رہے ہیں، اور کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم چیزوں کو ڈسٹارٹ کر رہے ہیں، کیونکہ ریئل ٹیسٹ ہمارا تبھی ہوتا ہے جب مشکلیں آتی ہیں. اس لیے اٹس ٹائم ٹو بی اسٹیڈ فاسٹ اور ثابت قدم رہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ بھروسہ کریں. اللہ کے بہت سارے خوبصورت نام ہیں، بہت ساری پیاری صفات ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی. 99 صفات ہیں، 99 اسماء الحسنہ ہیں اللہ کے، بیوٹیفل نیمس ہیں اللہ کے 99. ان میں سے کچھ نام میں آپ کو بتا دوں اور پھر اسی پہ میں اپنی بات ختم کر رہی ہوں. اللہ العلیم ہے، دا آل نوئنگ، وہ سب جانتا ہے ہم کن اسٹرگل سے گزر رہے ہیں. اللہ العدل ہے، اللہ الشہید ہے. العدل دا موسٹ جسٹ اور الشہید دا وٹنس. اللہ تعالیٰ سب کچھ وٹنس کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہی دا بیسٹ ٹو جج، دا بیسٹ ٹو ڈیسائڈ ہے. تو بھلے ہی اس دنیا میں ہو سکتا ہے ہمیں اسٹرگلس کرنی پڑے، لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ اس دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اور اس دنیا میں ہمیں اس کا اجر ملے گا انشاءاللہ. تو جب بھی کوئی پریشانی آئے تو ہمیشہ یاد رکھیے کہ اللہ از آل نوئنگ اینڈ دا وٹنس ہمسیلف از دا جج. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.